बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 25 नवंबर है और पीर का दिन है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। पसंद की शादी, घर वालों की मर्ज़ी, ना चाहते हुए बेचारे मजबूर होकर बेटियां बेटे उनकी शादी कर देते हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि उनकी किस्मत में क्या लिखा हुआ है। ज़ारा वाला केस मैं आपके सामने बार बार हम डिस्कस कर रहे हैं, उसके ऊपर बात कर रहे हैं ताकि बच्चियां जो हैं, जो लड़कियां हैं, वो महफूज रहें। हर वालिदैन की, सबकी ये कोशिश होती है कि उनकी बच्चियों का मुस्तकबिल अच्छा हो, उनको ससुराल में कोई मसला ना हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ऐसे ऐसे खौफनाक वाक़यात होते हैं कि आपकी जो है आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं वाक़यात सुन के। ऐसा एक वाक़या आपके साथ शेयर करूँगा। पसंद की शादी करती है लड़की, सेटल दुबई में अपने वालिदैन के साथ। माँ बाप दुबई में रह रहे हैं और बच्ची जो है वो ज़बरदस्त पढ़ी लिखी है, अच्छी खासी, और फिर उसके बाद जो है उसकी यहाँ पे पाकिस्तान में अपने रिश्तेदार के साथ, ज़ाहिर होता है पसंद है, या तो एक बड़ा वो एक फैक्ट है जो जिससे मुँह नहीं मोड़ा जा सकता। बहरहाल जी उनकी पसंद होती है, शादी करना चाहते हैं, घर वाले कहते हैं देख लो, तुम अपनी मामला देख लो, जो भी है। बच्ची नहीं मानती और बिलाखिर वो उसकी जो है वो शादी कर देते हैं पाकिस्तान। 10 साल उस शादी को हो जाते हैं, 3 बच्चे भी पैदा हो जाते हैं। अचानक ऐसा क्या होता है कि वो शख्स जिसने जो है वो अपना इतनी पसंद से शादी की, जिसने सारा कुछ किया, वो कत्ल कर देता है। और ये ख़बर जो है ये सोशल मीडिया के ऊपर आती है, पुलिस पहुंचती है, शख्स फ़रार हो गया होता है। वजह क्या बनी? ये लड़की कौन थी? इसके वालिदैन अब दुबई में भी नहीं हैं, वो बेचारे उम्रे पे गए हुए हैं, उनको वहाँ ख़बर मिली। ये सारा मामला है क्या, आज की इस वीडियो में आपके सामने शेयर करूँगा। और वीडियो करने का मकसद अगेन वही अवेयरनेस, वही चीज़ें कि जी बच्चियाँ जो हैं कोई पता नहीं होता, वो तकरीबन तमाम ज़बानों में मिसाल है, हमारी ज़बान में भी है, कहते हैं कि कोई चख के जो है ना वो नहीं पकाता, जब चीज़ बन जाती है तो पता चलता है। पता नहीं आप लोगों की ज़बान में भी होगी, हमारे यहाँ तो ये कहते हैं कि जब आप पकाने लगते हैं तो आपने पहले नहीं चखा होता, जब बन जाता है तो पता चलता है कि क्या बना है। तो बहरहाल वाक़या आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है जी। ये है जी मटियारी, इसकी तहसील है सईदाबाद और इसका नवाही गांव है बखर जमाली। मटियारी का आपको पता है। बहरहाल जी यहाँ पे पुलिस को इत्तला मिलती है कि एक घर में फायरिंग हुई है और एक ख़ातून जिसका नाम राबिया अफशां है, उसको किसी ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया। ये 3 बच्चों की माँ है। पुलिस यहाँ पे भाग के जाती है और फिर उसके बाद जो है पुलिस वहाँ पे जाके देखती है तो एक ख़ातून की जो है वो खून में लथपथ लाश पड़ी होती है। बच्चे भी घर में मौजूद होते हैं। और फिर उसके बाद पुलिस जो है घर को चेक करती है, आसपास पूछती है, तो पता ये चलता है कि जी इस ख़ातून को किसी और ने नहीं बल्कि इसके शोहर ने ही गोलियां मारी हैं और वो मौके से फ़रार हो गया है। बहरहाल जी उसके बाद पुलिस उसके शोहर को जो है वो तलाश करना शुरू करती है, लेकिन ज़ाहिर है उसने ना मिलना होता है और ना वो मिलता है और वो वहाँ से भाग जाता है। पुलिस जो है इस लड़की की लाश को जो है वो शिफ्ट कर देती है और फिर उसके हवाले से मज़ीद इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करती है। पुलिस को ये पता चलता है कि जी इस लड़की ने पसंद से शादी की थी, इसके वालिदैन जो है वो दुबई में सेटल हैं, इसके वालिदैन का ये नाम है और ये उनके नंबर जैसे आसपास के लोगों से, रिश्तेदारों से मिल जाते हैं। पुलिस जो है पूछती है कि इसका शोहर, तो वो ये बताते हैं कि जी इसका शोहर जो है वो भाग गया है और पुलिस ये कहती है कि लग यही रहा है कि जिसको इसके शोहर ने ही कत्ल किया है। पुलिस राब्ता करती है इसके वालिदैन के साथ। वहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि इसके जो वालिदैन हैं वो दुबई से उम्रा करने सऊदीया गए हुए हैं। बहरहाल पुलिस ने उनको इन्फॉर्म कर दिया है और मुलज़िम की तलाश जो है वो पुलिस शुरू कर देती है। अब उसके बाद जब मुलज़िम को तलाश करते हैं तो बिल आखिर पुलिस जो है इस मुलज़िम को गिरफ़्तार करने में कामयाब हो जाती है और मुलज़िम जो कहानी सुनाता है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। मुलज़िम जो है वो ये उसने बीवी के हवाले से बताया, ये मेरी बीवी है, जितनी भी मैंने आपको स्टोरी सुनाई, हमारी पसंद की शादी थी, 3 बच्चे थे, मामला कोई और मसला था नहीं। अच्छा आप ख़ुद सोचें, ये टीचिंग करती है ये जो लड़की है और 2 माह कबल ही पता ये चला है पुलिस को कि जी राबिया जो है उसने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान पास किया था और लेक्चरार भर्ती हुई थी। इतनी पढ़ी लिखी लड़की थी, कोई आम खातून नहीं थी। और उसके बाद जो है वो जो है उन्होंने खामद से पूछ कुछ की है। खामद ये खामद मुख्तलिफ़ बातें कर रहा है, वो ड्रामे कर रहा है फ्रैंकली,
اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی کبھی کیا بات کرتا ہے، کبھی کیا بات کرتا ہے۔ پولیس سے جو پتہ چلا ہے، پولیس جو ابھی تک بتا رہی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ وہ اس حالت میں نہیں ہے کہ وہ یہ بتا سکے کہ اس نے یہ کیوں کیا ہے، بیکاز آپ کو پتہ ہے اس طرح کے جو کرمنل ہوتے ہیں، جو اس طرح کے کام کرتے ہیں، وہ پولیس کو ڈاج کرتے ہیں، کبھی کیا کبھی کیا۔ 2-3 دن رہے گا، اس کے بعد اس کو ذرا اس کی خدمت کرے گی پولیس تو انشاءاللہ یہ بتا دے گا کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے، لیکن ابھی تک وہ کوئی چیز بتا نہیں رہا کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جی مجھ سے پتہ نہیں، میں نے تو کیا، پہلے تو مان نہیں رہا، پھر وہ کہتا ہے کہ جی میرے بہت زیادتی ہو گئی ہے، میری وجہ سے بہت محبت کرتا تھا، میں کیسے مار سکتا ہوں، میرے تو 3 بچے ہیں، اور یہ تو میں خود بے روزگار تھا اور یہ کمانے کا باعث تھی، میں یہ کیسے کر سکتا ہوں کہ اپنے بچوں سے ان کے منہ سے نوالا چھینوں، اور اس طرح کی باتیں وہ پولیس کی انویسٹیگیشن میں کر رہا ہے۔ اچھا، ایک چیز جو پولیس بتا رہی ہے، پولیس یہ کہتی ہے کہ جی جو ابھی واحد وجہ نظر آ رہی ہے، جو پولیس کو نظر آ رہی ہے، جو اس نے نہیں بتائی، پولیس یہ کہتی ہے کہ واحد جو وجہ نظر آ رہی ہے وہ اس کی بے روزگاری اور بیوی کی اچھی جاب ہے۔ جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں کہا تھا نا کہ ایسی چیزیں، ایسے معاملات ہمارے معاشرے میں ہیں کہ لوگ برداشت ہی نہیں کر پاتے کہ دوسرا۔ اب پولیس یہ بتا رہی ہے کہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے، جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ بیوی اس کی اچھی لیکچرار لگ گئی تھی، 2 مہینے اس کو ہو گئے تھے، اس کی جاب بھی اچھی تھی، اس کی تنخواہ بھی اچھی تھی، فیملی وائز وہ زیادہ سیٹلڈ تھی، اس کی فیملی والے دبئی ہوتے ہیں اور یہ یہاں پہ تھا، اور یہ بے روزگار بھی تھا، کوئی کام بھی نہیں کرتا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سب چیزیں اکٹھی تھیں، یہ سب وہ معاملات تھے، لیکن اس کے پیچھے اصل محرکات کیا ہیں وہ پولیس کہہ رہی ہے ابھی تک وہ ہمیں، جب تک ہم اس کی مزید کڑیاں نہیں ملائیں گے۔ اچھا، اس کا موبائل فون انہوں نے لے لیا، بچی کا، لڑکی کا جو موبائل فون ہے اس کو بھی انہوں نے لے لیا، اور پھر اس کے بعد اس کی CDRs بھی نکلوا رہے ہیں، رشتہ داروں کو بھی انہوں نے پوچھ گچھ شروع کی ہوئی ہے، اس کو بھی مزید انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، بچوں سے بھی انہوں نے 3 سے پوچھا ہے کہ جی کیا کوئی مما اور بابا کی کوئی لڑائی وغیرہ یا اس طرح کی، تو بچوں نے یہ بتایا ہے کہ جی اکثر بیشتر بابا جو ہے مما کو ان کی لڑائی بھی ہوتی تھی اور بابا جو ہے وہ مارتے بھی تھے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے جی، یہ اس بیچاری کا انجام ہوا جو پسند کی شادی، والدین وہاں عمرے پہ ہیں، پولیس نے ان کو انفارم کیا ہے، اور پولیس نے ابھی تک FIR درج اس لیے نہیں کی، کترا رہی ہے پولیس FIR درج کرنے سے کہ وہ آئیں تو پھر اس کے بعد آ کے کوئی FIR درج کروائے۔ لڑکی کے فیملی والے تو یہاں پاکستان میں ہیں نہیں، تو اس کی ابھی تک FIR بھی درج نہیں ہوئی، لیکن اس کو مجھے جو انفارمیشن ہے وہ یہ کہ پولیس نے اس کو گرفتار بھی کر لیا اور اس کو زیر حراست بھی ہے، اور اس کو جو ہے پولیس انویسٹیگیٹ بھی کر رہی ہے، پوچھ گچھ کر رہی ہے۔ گرفتاری شو اس لیے نہیں کروا رہے کہ FIR ہی نہیں ہے تو گرفتاری کہاں سے شو ہوگی۔ اگین ایک اور بیٹی، بہت ہی افسوسناک واقعہ، ایک بہت ہی خوفناک واردات جو ایک ایسے شخص نے کر دی جس نے پہلے محبت کا اس کو جھانسا دیا تھا، اسے کہا تھا میں تم سے محبت کرتا ہوں، پھر اس سے شادی بھی کر لی، پھر اس سے بچے بھی ہو گئے، اور وہ اس کو چلا بھی رہی تھی، اس کا گھر بھی چلا رہی تھی خود جاب کر کے، اور اس بدبخت انسان نے نہ بچوں کو دیکھا، نہ اس کی محبت کو دیکھا، نہ اس کو دیکھا، اور سب کچھ جو ہے ایک دم سے ہی فائرنگ کر کے پسٹل کے ذریعے اس نے مارا، یہ سارا کچھ کیا۔ سب کے لیے دعا کیا کریں جی، اللہ جو ہے سب کو اپنے ذمان میں رکھے۔ بس یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، شیئر کرنا تھا والدین کے ساتھ بھی اسپیشلی۔ اللہ سب کی بچیوں کو اپنی ذمان میں رکھے، اللہ سب کی بچیوں کے نصیب اچھے کرے، اور اللہ وہ جو ہے ایسے ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔